है, अदम एतमाद है उनकी पॉलिसियों के ऊपर। और इस इलेक्शन ने इमरान खान साहब की जमात की भी कलई खोल दी है। जो दूसरों पे करप्शन का इल्ज़ाम लगाते थे, आपने देखा कि मुस्लिम लीग नून या पीडीएम की किसी जमात बशमूल पीपल्स पार्टी जिन लोगों को टिकटें दी गईं, हमारी जमात के किसी कारकुन ने हमारे किसी फैसले पर एतराज़ नहीं किया, चूँकि मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और दीगर पीडीएम जमातों ने अपने सियासी कारकुनों को टिकटें दी। इमरान नियाज़ी साहब ने पैसे वालों को टिकटें दी। सिंध के अंदर भी उनकी जमात ने शिकायत की 35 करोड़ रुपए की सेनेट की टिकट बेची गई है। बलूचिस्तान में भी उनकी अपनी जमात ने शिकायत की कि 70 करोड़ रुपए में टिकट बेची गई है। इसी तरह फैसल वाउडा के साथ जो खेल खेला गया है, 2.5 साल उनकी नाअहली को मुस्लिम लीग नून के 2 सेनेटर्स खड़े पैर फारिग कर दिए गए कि जी आपका डिक्लेरेशन लेट था और गैर मुल्की शहरियत पे आप अहल नहीं है सेनेट का इलेक्शन लड़ने के लिए या बरकरार रहें उसके ऊपर। लेकिन फैसल वाउडा ने हमारे निज़ाम अदल के साथ खेला और सुबह अपना वोट डाला, वोट डाल के अदालत में जाके इस्तीफ़ा जमा करा दिया ताकि नाअहली से बच सकें। मैं समझता हूं कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को इसका नोटिस लेना चाहिए और फैसल वाउडा के केस को एक मिसाल बनाना चाहिए कि जो शख्स गलत बयानी करता है, जो झूठा एफिडेविट देता है, वो किस तरह सेनेट के मेंबरशिप के लिए हकदार हो सकता है। उस पर भी आर्टिकल 62, 63 की वायलेशन की सज़ा, मिस डिक्लेरेशन का जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि उसकी नाअहलियत होती है और वो किसी ओहदे के लिए हकदार नहीं हो सकता, लागू की जानी चाहिए। और साथ ही साथ मैं बहुत अदब के साथ, बहुत ही तालीम के साथ, कोई गुस्ताखी किए बगैर, जो कि हम अदलिया का एहतराम करते हैं, अदलिया किसी भी मुल्क में आइन की पासदारी और कानून की हुक्मरानी की ज़ामिन होती है। मैं चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से पंजाब से एक अवामी नुमाइंदा होने के नाते अपील करना चाहता हूँ। चीफ जस्टिस साहब, पंजाब में इस हुकूमत ने गैर आइनी तौर पे, गैर कानूनी तौर पे 2.25 साल हो गए हैं 50,000 से ज़्यादा बल्दियाती नुमाइंदों को बरतरफ किया। पंजाब के 50,000 बल्दियाती मुंतखब नुमाइंदे हमारे निज़ाम अदल की तरफ देख देख कर उनकी आंखें सूख चुकी हैं। उनके केसेस पर फैसला नहीं हो रहा। सुप्रीम कोर्ट समात में इस बरतरफी को गैर आइनी करार दे चुकी है, लेकिन इन बल्दियाती इदारों के नुमाइंदों को इंसाफ नहीं मिल रहा, चूँकि उनकी अक्सरियत का ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है। अगर पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के बल्दियाती मैंडेट को कुचला जाता है और पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा उस हक के लिए निज़ाम अदल के दरवाजे खटखटा के थक जाता है और कोई सुनवाई नहीं होती, तो इसकी शिकायत हम कहाँ करें। मुझे उम्मीद है कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट इस केस का जो सुप्रीम कोर्ट के ज़ेरे समात है, हंगामी तौर पे और फ्री तौर पे नोटिस लेंगे। कहीं ऐसा ना हो
کہ ان اداروں کی جو مدت جنوری 2022 تک ہے اس تک یہ مقدمے التوا میں رہیں اور پھر انفرکچوس ہو جائیں، یا کل کو یہ کہا جائے کہ اب اس حکومت نے نئے انتخابی شیڈیول کا اعلان کر دیا ہے لہٰذا نئے انتخابات میں جائیں، اس کے باوجود کہ برطرفی غیر آئینی تھی۔ تو میں اپیل کرتا ہوں فیڈریشن کے نام پہ، اسی طرح مشرقی پاکستان کے ساتھ محرومی پیدا کی گئی تھی، مشرقی پاکستان کے عوام میں جو محرومی پیدا ہوئی اس کے پاکستان کے وفاق کے لیے بہت مہلک اثرات ہوئے۔ آج پاکستان کے چھوٹے صوبے تو شکایت کرتے تھے، پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ بھی اپنے حقوق کے لیے دروازے کھٹکھٹا رہا ہے۔ 2.25 سال ہو گئے ہیں، 50,000 سے زیادہ منتخب نمائندوں کو غیر آئینی طور پہ برطرف کیا گیا ہے اور انہیں کوئی انصاف دینے والا نہیں۔ سر، آج کے نتائج کے بعد پی ڈی ایم کیا لانگ مارچ کی طرف جائے گا یا قومی اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد آ سکتی ہے؟ کیونکہ آج تو اور اس میں جہاں ہم نے لانگ مارچ کا اعلان پی ڈی ایم کی جماعتوں نے متفقہ فیصلہ کیا ہے، اس کے نتائج پر بھی ہم غور کریں گے۔ کل مسلم لیگ نون کی جنرل کونسل کا اجلاس ہو رہا ہے جس میں پورے ملک سے ہمارے جنرل کونسل کے ممبروں کے علاوہ ضلع اور ڈویژن کے عہدیداروں کو بھی خصوصی طور پہ شرکت کی دعوت دی گئی ہے، اور ہم اس میں بھی لانگ مارچ کے حوالے سے مسلم لیگ نون کی تنظیموں کو ٹاسک دیں گے، اور انشاءاللہ تعالی اگر عمران نیازی صاحب نے آج کی شکست کے بعد خود استعفیٰ نہیں دیا تو 26 مارچ کو پاکستان کے عوام کے قافلے پورے ملک سے اسلام آباد ان کا استعفیٰ لینے کے لیے روانہ ہوں گے۔ اور میں یہ بات بھی واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اب عمران نیازی صاحب مزید اپنی نالائکی، نااہلی اور ناکامی کو کرپشن این آر او نہیں دوں گا اس قوالی کے پیچھے نہیں چھپا سکتے۔ یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ وہ اس ملک کو چلنے کے اہل نہیں ہیں۔ یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ ان کے پاس سوائے انتقامی کارروائیوں کے کوئی اور ایجنڈا نہیں ہے۔ ان کا واحد ایجنڈا یہ ہے کہ میں چھوڑوں گا نہیں۔ یوٹیوب پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔